पंजाब का आइंदा 4 माह का माली बजट मंजूर। वजीर आला मोहसिन नकवी की जेर सदारत काबीना इजलास। 2073 अरब रुपए के बजट की मंजूरी दी गई। गैर तरक्याती अखराजात के लिए 1718 अरब रुपए मुख्तस। तरक्याती स्कीमों के लिए 355 अरब रुपए रखे गए। 33 अरब की गैर मुल्की फंडिंग से तरक्याती स्कीमें मुकम्मल की जाएंगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए 170 अरब रुपए, पेंशन के लिए 130 अरब रुपए रखे गए। फैसलाबाद में गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की वापसी। 1 नवंबर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन होगा। फैसलाबाद से पकड़े जाने वाले गैर मुल्की बाशिंदों को बोरिस्टल जेल में रखने के लिए इंतजाम मुकम्मल। डेडलाइन के बाद गैर कानूनी क़याम करने वाले गैर मुल्कियों की जायदादें मुंजमद की जाएंगी। गैर कानूनी अफगान शहरियों की शिनाख्त के लिए IT टैब दी जाएगी। वज़ारत दाखिला तमाम अजला को नादरा से मुंसलिक टैब देगा। अंगूठा लगाने से गैर कानूनी अफराद की शिनाख्त होगी। पंजाब हुकूमत सेहत की बेहतर सहूलियात के लिए कोशिश। पहली दफा पंजाब में कैंसर अस्पताल बनेगा। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की सहाफियों से गुफ्तगू। कहा, सेहत के लिए 208 अरब रुपए बजट रखा गया। इस साल स्मॉग कम है। शहरी स्मॉग में इंतहाई जरूरत के वक्त सफर करें। रीजन में स्मॉग के डेरे, फैक्ट्रियों और गाड़ियों का धुआं फजा आलूदा करने लगा। फैसलाबाद और झंग में स्मॉग के हल्के बादलों से हद निगाह मुतासर होने लगी। चिन्योल को भी फजाई आलूदगी का सामना। टोबा टेक सिंह को भी स्मॉग ने अपनी लपेट में ले लिया। बच्चे बुजुर्ग सांस की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। तिब्बी माहिरीन ने आंखें और मुंह ढांप कर निकलने का मशवरा दे दिया। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों के लिए खतरे की घंटी बजा दी। कहा, अदम एहतियात की सूरत में दमा और दिल के अमराज पैदा हो सकते हैं। स्मॉग जो है ऑन दी अदर हैंड होता है टेम्परेचर डिफरेंस के साथ ही है, मगर इसके अंदर जो पोल्यूटेंट्स होते हैं, यानी कि माहौली आलूदगी के जो मुख्तलिफ पार्टिकल्स होते हैं, सच एज सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, कार्बन पार्टिकल्स, ये हवा में एनट्रैप हो जाते हैं, जो कि सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदेह हैं। यानी कि वो जगह जो कि आपकी कवर्ड नहीं है, मिसाल आंखें, नाक, मुंह और स्किन, ज़ाहिर यही वो चीज़ें हैं जो आपकी एक्सपोज हैं। महकमा माहौलियात टोबा टेक सिंह एक्टिव। माहौलियाती आलूदगी का सबब बनने वाले 8 भट्टे सील। एक इंडस्ट्रियल यूनिट को बंद करके 12 लाख का जुर्माना कर दिया गया। डॉलर की कीमत में कमी के मुस्बत असरात। सनतों की जरूरत, डाइज और केमिकल्स की कीमतें 20% कम हो गई। केमिकल का कारोबार करने वाले सनतकारों ने कीमतों को सराहा और इंडस्ट्री के लिए खुशाइंद करार दिया। फैसलाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन का इजलास। चेंबर की मेंबर साजी में इजाफे पर गुफ्तगू। साबिक सदर राना सिकंदर कहते हैं, इस साल मेंबरान की तादाद 10,000 करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पंजाब हुकूमत का शफाफ इंतखाबात पर इत्तफाक। निगरान वजीर इत्तलात आमिर मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, आम इंतखाबात जनवरी में मुतवक्के हैं। चीफ इलेक्शन कमीशन का पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार। फोकल पर्सन की तैनाती का फैसला। इलेक्शन के लिए 50,000 पोलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे। पंजाब हुकूमत ने कम से कम उजरत तय तो कर दी, लेकिन महकमा लेबर इस पर अमल दरामद ना करवा सका। रोशनवाला समुंदरी रोड के भट्टा मजदूर सरापा एहतजाज। उजरत कम और वक्त पर अदायगी भी ना की जा रही। मुजाहिरीन की दुहाई। आलमी मार्केट में मंदी के मनफी असरात टेक्सटाइल बरामदात को मुतासर करने लगे। बरामदी सरगर्मियों में तसलसल के लिए सनतकारों का रिफंड बहाली का मुतालबा। ताजरों के 200 अरब रुपए सेल्स टैक्स रिफंड की मद में वाजिब अदा हैं। हुकूमत रिफंड जारी करे, सनद दोस्त होने का सबूत दे। फैसलाबाद डिवीजन में टैक्स नेट में रजिस्टर्ड अफराद की तादाद 6.25 लाख से भी ज्यादा।
FBR NTN ہولڈرز کی بڑی تعداد انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے میں ناکام. فیصل آباد، جھنگ، توبہ اور چنیور پہ گوشوارے جمع کرانے والے کی تعداد 2 لاکھ سے بڑھ گئی. فیصل آباد میں ماڈل تھانوں کی تزئین و آرائش پر لگنے والے کروڑوں روپے بیکار. تھانوں کے پارکس کی خوبصورتی ماند پڑ گئی. عمارتوں پر 20 لاکھ روپے خرچ کیے گئے مگر گرین بیلٹ ایریا لاوارث چھوڑ دیا گیا. کالونیز میں میٹرز کا ڈیمانڈ نوٹس بڑھا دیا گیا. سنگل فیز میٹرز کا ڈیمانڈ نوٹس 4500 روپے بڑھا دیا گیا. کالونیز میں گھریلو میٹر اب 16,500 روپے میں لگے گا. ڈیمانڈ نوٹس گرڈ اسٹیشن چارجز کی مد میں بڑھایا گیا. حافظ قرآن فریسکو ملازمین کے لیے اچھی خبر. حفاظ ملازمین کو اسپیشل الاؤنس ملے گا. ہیڈ کوارٹر نے سرکولر جاری کر دیا. GC یونیورسٹی فیصل آباد نے پیپروں کی تیاری اور پیپر مارکنگ کے معاوضے بڑھا دیے. ایسوسیٹ ڈگری پروگرام BS اور MPhil کے پیپر سیٹنگ کا معاوضہ 2,000 روپے کر دیا گیا. PhD کے اساتذہ کا پیپر سیٹنگ کا معاوضہ 3,000 اور پیپر مارکنگ کا معاوضہ 300 روپے فی پیپر کر دیا گیا. GC ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں فلسطین میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر سیمینار. مسئلہ فلسطین اور مسلمانوں کے کردار پر بات کی گئی. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ضلع ہما نازلی، ممبر کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی MCHD سابق MNA ڈاکٹر سمیہ راحیل قاضی اور دیگر شریک. ڈالر کی قدر میں کمی پر بھی ادویات سستی نہ ہوئی. چنیوٹ میں ادویات کی دوگنی قیمتوں پر فروخت. ہیپارائن انجیکشن اینٹی ڈی انجیکشن مارکیٹ سے غائب. بلیک میں دوگنی قیمت پر بیچے جانے کی شکایات. جھنگ میں 4 روزہ ہیلتھ اسکریننگ کیمپ. ہیپاٹائٹس C کی شرح 9%، ہیپاٹائٹس B کی شرح 3%، TB اور شوگر کے مریضوں کی شرح 6% رہی. چنیوٹ میں بلڈ پریشر اور شوگر سمیت ہیپاٹائٹس B اور C کا مرض پھیلنے لگا. ایڈز کا بھی ایک مرض سامنے آیا. ڈپٹی کمشنر آفس کے ملازمین کی صحت کے حوالے سے 2 روزہ اسکریننگ کیمپ کا آغاز. کیمپ کا افتتاح ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ نے کیا. بولے ملازمین کی صحت کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے. محکمہ صحت انتظامیہ فیصل آباد کا نومبر میں انسداد پولیو مہم منانے کا فیصلہ. افسران سے مائکرو پلان طلب. نومبر 2022 کے بعد سے مختلف شہروں میں سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی. جھنگ میں روٹری کلب انٹرنیشنل کی جانب سے اینڈ پولیو ناؤ کے سلسلے میں سیمینار. ڈسٹرکٹ گورنر روٹری انٹرنیشنل مسرور جے شیخ کی شرکت. 2025 تک پاکستان سے پولیو کے خاتمے کا عزم. صدر روٹری کلب جھنگ سید ماجد زمان نے سیمینار کا انعقاد کیا. کیو رینکرز کی طرف سے پنجاب اسکول سسٹم فیصل آباد کو اسکول آف دا ایئر کا ایوارڈ مل گیا. چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ اسکولز خالد حیات کموکا کا ایوارڈ ملنے پر اسکول میں تقریب کا انعقاد. مٹھائیاں بانٹی گئیں. والدین کو طلبہ کی تعلیمی کارکردگی سے آگاہ کیا گیا. حاجی محمد حسین میموریل T20 کا فائنل. SPS نے اختر 11 کو شکست دے دی. فاتح ٹیم کو انعامات سے نوازا گیا. اور بھوانا ٹہلی رنگشاہ میں حضرت بابا رنگشاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کا آخری روز. گھوڑ ڈانس نے سما باندھ دیا. ڈھول کی تھاپ اور شہنائی پر گھوڑوں کا شاندار پرفارمنس. اہل علاقہ کی بڑی تعداد امٹ آئی.